अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद से हाज़िर है। नाज़रीन, आप मेरे पस मंज़र में वो तस्वीर देख रहे हैं जिसे लोग CR शम्सी के नाम से जानते थे। आज वो हम में नहीं रहे। इसी के साथ साथ एक और रोशन सितारा हमारे करीब में खैबर पख्तूनख्वा में रहीम उल्लाह यूसुफजई के नाम से पहचाना जाता है। उनकी भी वफ़ात हुई। एक बड़ा नाम था उनका। हमारी कोशिश होगी कि हम मुख्तलिफ़ लोगों से बात करके उनके नज़रियात मालूम करें, उनके बारे में बात करें कि वो इन दो सहाफ़ियों के बारे में क्या कहते हैं। आइए नाज़रीन, उन्हीं के पास चलते हैं। मैम, आपका बड़ा साथ रहा शम्सी साहब के साथ। शम्सी साहब एक बड़े मारूफ जर्नलिस्ट, ट्रेड यूनियन की ताज़ीती रेफरेंस है उनका, क्या कहेंगे? देखिए, साथ तो 45-46 साल का था। दूसरा यह है कि हमें ये चंद दिनों में दो सदमात बहुत ज़्यादा हुए, क्योंकि मैं PFUJ का आपने हवाला दिया है तो मैं इस हवाले से कहूँगी। चंद दिन पहले रहीमुल्लाह यूसुफजई जो बहुत हमारे अच्छे साथी थे और हमारी ख्वाहिश थी कि वो PFUJ के प्रेसिडेंट भी बने, और मैंने उनको अप्रोच भी किया था इस हवाले से, लेकिन उनका जो है उनकी रहलत हुई और अचानक शम्सी साहब की जो है वो आपके सामने कुछ समझ में नहीं आया और अभी तक जो है शौक़ में है कि क्या हो गया। लेकिन बहरहाल लोगों ने जाना है। जहाँ तक शम्सी साहब का जब ज़िक्र करते हैं, मैंने इतनी डेडिकेशन वाला जो शख्स है अपनी तंजीम के हवाले से ख़ास तौर पे और अपने प्रोफेशन के हवाले से बहुत कम लोग देखे हैं। आज जब हम इनके बारे में बात कर रहे हैं तो मैं ये समझती हूँ कि इंतहाई मेहनती शख्स थे आखिरी वक्त तक, जो मुझे अभी भी बहुत मलाल है। एक तो ये है कि आज़ादी सहाफ़त के लिए उनकी जो जद्दोजहद थी आखिरी वक्त तक वो भी उनकी जारी रही, लेकिन अफसोस ये है कि उनकी एक ख्वाहिश थी कि यूनियंस जो बिखर गई हैं, आपस में जो इख्तलाफात बहुत हो गए हैं, उनकी बस सुबह शाम एक ही बात थी कि किस तरह यूनिफिकेशन को यकीनी बनाया जाए। सीनियर्स हैं, इनसे ज़रूर सबक हासिल करना चाहिए, और मैं ये समझती हूँ कि ये बहुत अच्छा है कि CR शम्सी साहब का ताज़ियती रेफरेंस होने जा रहा है, और ये हर लेवल पर हर सहाफ़ी को होना चाहिए। वो सब की आवाज़ थे, सहाफ़त की एक मोतबर आवाज़ थे CR शम्सी साहब। और रहीमुल्लाह यूसुफजई वो हैं जो आप देखें कि खैबर पख्तूनख्वा जो कि सरहद होता था माजी में, वहाँ पर उन्होंने आवाज़ उठाई और उन्होंने अपना कलम उठाया और लिखा। मैं ये समझती हूँ कि ये वो दरख्शां सितारे हैं जिनको सिर्फ ये नहीं है कि उनका जो मैसेज है वो समझने की और हमें अपनी अगली जनरेशन तक पहुंचाने की ज़रूरत है। जिस तरह उन्होंने निसार उस्मानी और मिनहाज बरना और हमारे जो सीनियर थे IA रहमान साहब हैं, उन सब की आवाज़ को आगे पहुंचाया, उनके पैगाम को आगे पहुंचाया, इसी तरह से ये लोग भी वो हैं जो तारीख़ में हमेशा ज़िंदा रहेंगे। ये तो इतना सडन, रहीमुल्लाह साहब का भी सडन ही आप कह लें, और उनका दुख बहुत ज़्यादा है क्योंकि वो उनका एक नाम था, एक दुनिया उनको जानती थी रहीमुल्लाह साहब को। लेकिन शम्सी साहब से हमारा जो था वो आप कह लें कि फैमिली टर्म्स भी थे, ज़ाती दोस्ती भी थी। उनके जनाजे में मैंने कभी भी किसी सहाफ़ी के जनाजा इतना बड़ा नहीं देखा। मैं जनाजा गाह तक उनके साथ थी, और उनके जनाजे में जो मैंने शक्लें देखी, जो लोग देखे, वो सहाफ़ी के अलावा जो लोग थे वो पता नहीं कौन लोग थे, वो कौन से चेहरे थे जो उसके चरपाई पे उसकी चादर को हटा के बार बार उसको चूमते थे। और आपको दिली मोहब्बत कैसी होती है? आप आलिया की नम आँखों से अंदाज़ा कर सकते हैं कि जब कोई अपना बिछड़ता है तो कितना दुख होता है। जो यंग सहाफ़ी होता है, नया सहाफ़ी होता है, इस जैसे तजर्बेकार सहाफ़ियों को वो किस एंगल से देखता है, और ख़ास तौर पर जब वो दुनिया छोड़। CR शम्सी साहब हो गए या रहीमुल्लाह साहब हो गए, ये वो नाम थे जिनको देखते हुए हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता था, जिन्होंने कभी भी कम्युनिटी में हमारा मोरल डाउन नहीं होने दिया। हमने हमेशा फ़ख्र से जब भी उनके नाम आए हमारे सामने, जहाँ पर भी हम हुए, हमें हमेशा फ़ख्र से सर बुलंद रखा अपना। तो इस तरह के लीडरान, इस तरह के लोग बहुत कम, जिसे कहते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से एक नेमत, वो हमारे लिए अल्लाह ताला की तरफ से एक नेमत है। CR शम्सी बड़ा नाम, उसकी जुदाई, उसकी वो जो सहाफ़ती ज़िंदगी,
اور اسی کے ساتھ ساتھ رحیم اللہ یوسف زئی کے ساتھ آپ نے ٹریڈ یونین بھی کی. کیا کہیں گے؟ شمسی صاحب کے جانے کا نہ صرف مجھے دکھ ہے، آپ کو دکھ ہے، ہمارے سینکڑوں ہزاروں وہ پیچھے سوگوار چھوڑ گئے ہیں. ان کی وفات سے چند دن پہلے رحیم اللہ یوسف زئی صاحب کی جب وفات ہوئی تو شمسی صاحب میرے پاس آئے، بڑے رو رہے تھے. تو گلے لگ کے روئے، کہنے لگے کہ جو تنظیم کو اکٹھا کرنے کا PFUJ کا ایک بڑا آدمی تھا وہ بھی جاتا رہا. تو CR شمسی صاحب کی میری اور ان کی پہلی انٹریکشن جو ہے 86 میں روزنامہ حیدر میں، مجھے اس وقت سچی بات ہے قلم پکڑنا شمسی نے سکھایا. میرے استاد تھے، میرے مہربان تھے، اور شمسی صاحب اتنے بڑے لیڈر تھے. لوگ مطلب 35 سالہ میری رفاقت ہے، ان کا ایک ایک پہلو جو ہے اس کو ہم گنوا نہیں سکتے. وہ ریڑھی باندھ کے بھی لیڈر تھے، اس کے بھی ہمدرد تھے، وہ کسان کی بات کرتے تھے، وہ مزدور کی بات کرتے تھے. آپ یقین کریں گے یہ جو فٹ پاتھوں پہ رات کو سوئے ہوتے ان کو بھی اٹھا کے ان کا جو راشن ان کی گاڑی میں کسی کو بسکٹ بانٹ رہے ہیں. وہ جمہوریت کی آواز تھے، وہ پسے ہوئے طبقات کی آواز تھے، کشمیریوں کی آزادی کی بہت بڑی آواز تھے. شمسی صاحب کی جب ہم بات کرتے ہیں، CR شمسی، پھر رحیم اللہ یوسف زئی صاحب، تو بڑے معتبر صحافی، بڑے صحافی جو نہ صرف صوبوں میں بلکہ پاکستان کے ساتھ ساتھ بیرونی دنیا میں بھی خاصے معروف تھے، ہم سے بچھڑ گئے. کیا کہیں گے ان کے بارے میں؟ دیکھیں شمسی صاحب کی جہاں تک بات میں کروں، صحافی اور صحافت کے لیے اور ان کے تشخص کے لیے، ان کی سالمیت کے لیے جو ان کا کردار ہے وہ کسی ڈھکا چھپا نہیں ہے. انہوں نے ہمیشہ کلمہ حق بلند کیا، اور ان کی یہ خوبی تھی کہ جتنے بھی پنڈی اسلام آباد کے صحافتی لیڈر ہیں، کسی بھی جماعت سے تعلق ہے، ان سے وہ رابطے میں رہتے تھے. انہیں گاہے گاہے فون کرتے تھے، انہیں بلاتے تھے، انہیں ملتے تھے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ تمام انہوں نے ہی اسی حال جہاں میں بیٹھا آج بات کر رہا ہوں، انہیں یہاں سب کو بلایا، سب کو دعوت دی. انہوں نے کہا آپ اکٹھے ہو جائیں، خدا را کا آپ اکٹھے ہو جائیں. ان کے الفاظ ہوتے تھے کہ خدا را آپ اکٹھے ہو جائیں اور صحافی کے مسائل کے لیے اب سارے جنگ لڑیں. تو یہ شمسی صاحب کا ہی خاصہ تھا کہ انہوں نے ساری زندگی کلمہ حق بلند کیا. دوسرا بڑا نام جو ہم سے جدا ہوا، رحیم اللہ یوسف زئی صاحب، ایک بہت بڑا نام تھا. یوسف زئی صاحب دی نیوز کے بیورو چیف بھی رہے اور اخوان امور کے ماہر کہلاتے تھے. اور صرف وہ پاکستان میں نہیں، اگر آپ دیکھیں BBC اور لنڈن، نیو یارک ٹائمز، کس جگہ پہ جا کے ان کا نام لیا جاتا تھا. انہوں نے جو کام کیا، جو انہوں نے اپنے صوبے میں رہ کے جو کام کیا اور اس کا نام بلند کیا، کسی ڈھکا چھپا نہیں ہے. اور وہ بہت بڑے صحافی تھے، بہت بڑا نام تھے، وہ بھی ہم سے جدا ہو گئے ہیں. اگر جرت کی بات کریں، دلیری کی بات کریں، بے باک صحافت کی بات کریں، تو اس میں نام آتا ہے CR شمسی کا. اعلیٰ دماغ رکھنے والی اہم شخصیات جو کہ لکھتے بھی تھے، بات بھی کرتے تھے، بے تاج بادشاہ رحیم اللہ یوسف زئی. بنیادی طور پر آپ دیکھیں، اگر ان دونوں شخصیات پر بات کرنا بہت مشکل ہے. ہم تو ان کے اسٹوڈنٹس ہیں، کیونکہ میرا جب بھی ان سے رابطہ ہوتا تھا، جب بھی ہم بات کرتے تھے تو وہ ان چیزوں کی بات کرتے تھے جو ہونے والی ہوتی تھیں. میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی جرنلسٹ کے لیے سب سے پہلی نشانی اس کی یہ ہے کہ لوگ اس پر اعتماد کرتے ہوں کہ بھئی یہ اگر اس کا کوئی بھی مائنڈ سیٹ ہو لیکن یہ لکھے گا صحیح لفظ. تو رحیم اللہ یوسف زئی کی یہ بہت خوبی تھی، شمسی کی بھی یہ خوبی تھی. میاں صاحب، جب آپ اپنا جو ایک رشتہ تھا شمسی صاحب کے ساتھ، شمسی صاحب نے چونکہ اسلام آباد پنڈی میں زیادہ کام کیا، مشکلات بھی بہت زیادہ تھیں، انہوں نے اپنے اخبار کو بھی نکالا، لیکن اس کے باوجود وہ ڈٹے رہے. تو ایسے صحافی پیچھے اثاثہ کیا چھوڑ جاتے ہیں؟ دیکھیں، اثاثہ ان کا کردار ہوتا ہے. شمسی صاحب کے بارے میں آپ، میں اور کوئی تیسرا فرد یہ نہیں کہہ سکتا، چاہے 100 سال گزر جائیں ان کی وفات کو، کہ یار انہوں نے اپنے ذاتی مفاد حاصل کیا. یہ کوئی نہیں کہہ سکتا. یہ بہت بڑی گواہی ہوتی ہے کسی انسان کے لیے. جہاں تک CR شمسی صاحب کی بات ہے، وہ ایک بہت بڑی شخصیت نہیں، وہ بہت بڑا ادارہ تھے ہمارے لیے، صحافیوں کے لیے. خاص طور پہ ہم لوگ جو نئے آتے ہیں، ایسے لوگ ہمارے لیے رول ماڈل ہوتے ہیں. اور جہاں تک یونین کی بات ہے، میں نے ان کو ہمیشہ ہر جگہ پہ آگے دیکھا اور فرنٹ پہ دیکھا، اور ہر ایک کے ساتھ وہ کھڑے ہوتے تھے
اور وہ نہ صرف بہت بڑے صحافی تھے بلکہ وہ یوں کہہ سکتے ہیں کہ وہ ورکرز کے لیڈر تھے. ورکرز کے لیے انہوں نے بہت زیادہ کام کیا, صرف صحافیوں کے لیے نہیں, جو صحافی ورکر ہیں ان کے لیے بھی انہوں نے بہت جدوجہد کی, اور ان کی پوری زندگی جدوجہد پر مشتمل ہے. اگر آپ ان کی زندگی کو دیکھیں تو ایسے لگتا ہے کہ وہ ہر جگہ پہ ہر مشکل میں صحافتی ہمارے جو ادارے ہیں یا جہاں پہ بھی وہ دیکھتے تھے کہ کسی کے صحافی کے ساتھ کسی ورکر کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو ایسے لگتا تھا وہ ہر جگہ موجود ہوتے تھے. اور جہاں تک ان کی صحافتی کیریئر کا تعلق ہے, انہوں نے الفاظ کو اس طرح سے مطلب کیا کہ وہ یادگار ہمارے لیے بن گئے. فاروق, ایک عہد گزرا آپ کا دونوں کے ساتھ, سی آر شمسی صاحب کے ساتھ, اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم رحیم اللہ یوسف زئی کے ساتھ آپ کا بہت زیادہ اٹھنا بیٹھنا. دونوں شخصیات یکے بعد دیگرے اس دنیا سے چلی گئیں, کیا کہیں گے ان کے بارے میں؟ دیکھیں, ان دونوں شخصیات کا موازنہ یا مماثلت تو نہیں کی جا سکتی, دونوں اپنی اپنی جگہ پر. لیکن یوسف زئی صاحب جو ہیں وہ ان سے ہم نے بہت زیادہ استفادہ کیا. میں ان کی نیازمندی میں رہا. بہت زیادہ ان کی نالج تھی افغانستان کی صورتحال پر, اور اب تو ان کی کمی بہت شدت سے محسوس ہوتی ہے. ان جیسا بے باک اور بے لاگ تبصرہ کرنے والا بہت کم ہیں ہمارے ہاں. شمسی صاحب, جن کو ہم سی آر شمسی کہتے ہیں, ان سے میرا تعلق جو ہے وہ تقریباً 4 دہائیوں پر محیط ہے. وہ مطلب صحافت کے اندر انہوں نے بہت کوشش کی, بہت جد و جہد کی, بہت مطلب یہ کہ کامیابی تک بھی پہنچے وہ. لیکن بعض لوگوں کا ذہن جو ہے دو طرف ہوتا ہے. وہ اپنی صحافت میں اتنے کامیاب نہیں رہے جتنے ٹریڈ یونینزم کے اندر کامیاب رہے. انہوں نے بہت زیادہ محنت کی اور وہ بہت خوددار آدمی تھے, بہت خوددار آدمی تھے. شمسی صاحب اور رحیم اللہ یوسف زئی, آپ کا دونوں سے تعلق رہا, بہت کچھ سیکھا آپ نے ان سے. ان کی ذات کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دونوں اپنی اپنی جگہ پہ نا ایک انسٹیٹیوشن کی حیثیت رکھتے تھے. رحیم اللہ یوسف زئی صاحب انتہائی پروفیشنل تھے. ٹریڈ یونین وہ بھی کرتے تھے لیکن وہ تھوڑا دھیمے مزاج کے تھے. وہ پالیسی میکنگ اس طریقے سے وہ کرتے تھے. لیکن شمسی صاحب کی ساری زندگی جدوجہد میں گزری. ساری زندگی یہ نہیں کہ صرف اخباری یا میڈیا کے جو ورکرز ہیں ان کے حقوق کے لیے, بلکہ پاکستان بھر کے جو مزدور ہیں ان کے لیے وہ آواز بلند کیا کرتے تھے. رحیم اللہ یوسف زئی صاحب چونکہ پشاور بیس تھے, ہماری ان کے ساتھ ملاقات اکثر کسی ایف ای سی میں, بی ڈی ایم میں یا کسی صحافتی کوئی فنکشن اس میں ہوتی تھی. لیکن شمسی صاحب اس شہر سے تھے, میرے شہر سے تھے. مجھ سمیت بہت سارے لوگوں کی گرومنگ میں وہ پروفیشنلی بھی, اور جو صحافتی سیاست ہے اس میں بھی شمسی صاحب کا بڑا کردار ہے. رحیم اللہ یوسف زئی, اور اس کے بعد ایک بہت بڑا نام سی آر شمسی کا, کہ ٹریڈ یونین کی جہاں بھی بات ہوگی, خاص کر صحافیوں کی ٹریڈ یونین کی جب بھی بات ہوگی تو میرے خیال سی آر شمسی کے نام کے بغیر وہ نامکمل ہوگی. ایک بہت بڑی آپ کہہ لیں انہوں نے ایک تحریک پیدا کی. ایک جو بڑے نام تھے منہاج برنا کا, نثار عثمانی کا, عبدالحمید چھابرا کا, اسی کا تسلسل جو تھے وہ سی آر شمسی تھے. اور نہ صرف راول پنڈی, اسلام آباد, پورے پاکستان کے اندر بلکہ پوری آپ کہہ لیں دنیا کے اندر جہاں بھی پاکستانی صحافت کی بات ہوگی, ٹریڈ یونین کی بات ہوگی تو وہاں پہ سی آر شمسی کی بات ہوگی. تو اس میں کوئی شک نہیں, بڑی شخصیات تھیں, ان کے جانے سے خلا پیدا ہوا ہے, اور ہمیں دور دور تک نظر نہیں آ رہا کہ کوئی ایسی شخصیت جو ان لوگوں کا خلا جو ہے وہ پر کر سکے. دیکھیں, ہمیں بڑا فخر ہے مجھے ذاتی طور پر کہ دو جو لیجنڈری شخصیات تھیں پروفیشن کے حوالے سے, ٹریڈ یونین ایکٹیویٹی کے حوالے سے, ان کے ساتھ تو نہیں, وہ ہم سے اتنے بڑے تھے, اتنے سینئر تھے اور اتنے اعلیٰ درجے کے جرنلسٹ تھے کہ ان کے ساتھ کھڑے ہونے کا دعویٰ تو نہیں کر سکتے, لیکن ہم نے ان کو فالو کیا. ان کے عہد میں ہم نے صحافت کی اور ان سے سیکھا, ان سے سیکھنے کی کوشش کی. رحیم اللہ یوسف زئی صاحب مرحوم اتنے بڑے انسان تھے کہ بین الاقوامی طور پر ان کے نام کا ڈنکا بجتا تھا. دیکھیے, جو سی آر شمسی صاحب ہیں جن کی ابھی گزشتہ دنوں ہی ڈیتھ ہو گئی ہے, وہ آزادی صحافت کے لیے, میڈیا ورکرز کی حقوق کے لیے اور جمہوریت کے لیے, ان کے لیے ایک توانا آواز تھے. اور انہوں نے ہر پلیٹ فارم پر, ہر موقع پر اس کے لیے آواز اٹھائی.
रहीम उल्ला यूसुफजई माहिर अफ़गान मामूर न जाने क्या क्या कितनी दुनिया से राब्ते, लेकिन आपके साथ उनकी दोस्ती भी रही, तलक भी रहा। आप उनको सहाफ़ी की हैसियत से भी जानते थे और ज़ात के हवाले से भी। वो भी इंस्टीट्यूट ऑफ रीजनल स्टडीज़ में थे, मैं भी इंस्टीट्यूट ऑफ रीजनल स्टडीज़ में था। मैं पेशावर में अखबार का एडिटर था और वो पेशावर ही में एक दूसरे अखबार के साथ वाबस्ता थे, तो हमारा एक बड़ा प्रोफेशनल लिएज़ान था। उसकी अगर वक्त की कमी है, मैं सिर्फ एक बात बता दूं कि वो उन सहाफ़ियों में से था जिनको रुपए, पैसे और प्लाट की लालच न थी, और वो वाहिद सहाफ़ी था जिसका मैं गवाह हूँ। सीआर शमसी से 25 साल से रफ़ाकत थी और ये हमेशा रहेगी। प्यार करने वाले, खलूस और मोहब्बत के साथ पेश आने वाले, छोटे और बड़े सब की इज़्ज़त और सब का एहतराम करने वाले सीआर शमसी साहब इस दुनिया में नहीं रहे कि बहुत बड़ी तादाद में उनका लोगों ने उनके जनाजे में शिरकत की, जनाजा पढ़ा और हर आंख अशकबार थी, हर बंदा दिल से उनके लिए, उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआएं कर रहा था, हर आंख में आंसू थे। बड़ा दुख और बड़ा अफसोस है। वो एक ग्रेट इंसान थे, एक अजीम लीडर थे, और मैंने इन 25 साल रफ़ाकत में शमसी साहब को हमेशा हंसते, मुस्कराते, मोहब्बतें बांटते देखा। वो एक बड़े इंसान थे, और सच्ची बात तो यह है कि दुख और तकलीफ़ है कि वो वक्त से पहले चले गए। मेरी राय में एक मुख्तर वक्त में पाकिस्तानी सहाफ़त का बहुत बड़ा नुकसान हो गया। अगर इन दोनों की शख्सियत को डिफ़ाइन करें तो एक वर्ड में आप कह सकते हैं कि प्रोफेशनलिज़म। आजकल जो चीज़ नापैद है, और नौजवान जो सहाफ़ी हैं जो इस फील्ड में आना चाहते हैं, उनके सामने ये एक बहुत बड़े रोशन इस्तारे थे, एक रोल मॉडल थे। इनके अंदर जो प्रोफेशनलिज़म थी, जो कमिटमेंट थी, जो पैशन था अपनी सब्जेक्ट के, वो हमें अब नापैद होता हुआ दिखाई देता है। अब रहीम उल्ला यूसुफज़ई साहब की बात करें तो उन्होंने कई दहाइयाँ अपनी इस तरह अफ़गान इशू पे और इस खिते में बदलती हुई सूरत हाल पे सर्फ किए कि आलमी सतह पे भी, आलमी नशरियाती इदारे भी उन्हें एक मुस्तनद हवाला मानते थे, और पाकिस्तान के अंदर तो थे ही, बाहर भी उनकी बहुत पजीराई थी। इसी तरह सीआर शमसी साहब की सहाफ़ती जदोजहद, उनकी सहाफ़ती खदमात भी एक निस्फ सदी तक मुहित हैं, और इन लोगों के किरदार से, और इन लोगों ने कलम की हुर्मत को हमेशा उसका ख्याल रखा, उसका पास रखा, और अपने पीछे वो अनमिड नकूश छोड़ के, मैं समझता हूँ कि ये फ़र्ज से हट के इदारे थे, और इनकी ज़िंदगियाँ जो हैं नौजवान सहाफ़ियों के लिए मशअल राह हैं। उस्ताद थे मेरे शमसी साहब, और इसमें कोई शक नहीं कि हमने उनसे ट्रेड यूनियन सीखी, और जिस तरह उन्होंने हमारी शुरू से रहनुमाई की, ख़ासकर वर्कर के हवाले से, मीडिया वर्कर के हवाले से, हमने हमेशा उनको देख के आवाज़ बुलंद की। और मैं ये समझता हूँ कि जो शमा वो लेके चले थे, हम इंशाल्लाह अब ये रोशन रखेंगे, और हमेशा वो हमारे दिलों में ज़िंदा रहेंगे। देखिए, दोनों शख्सियात के अलग अलग किरदार थे जी। रहीम उल्ला यूसुफज़ई जो था, एक बड़े लर्नड जर्नलिस्ट थे। वो अफ़गानिस्तान के बारे में उनकी बड़ा अबूर था। वो तवील अरसा तक अफ़गानिस्तान के बारे में लिखते रहे। एक ज़माने में अफ़गानिस्तान के बारे में मुख्तार हसन साहब अथॉरिटी हुआ करते थे। उनके बाद अगर कोई किसी जर्नलिज्म में कोई आदमी जिसने सबसे ज़्यादा लिखा और सबसे ज़्यादा जिसने तवज्जो भी दी, वो रहीम उल्ला यूसुफज़ई हैं। रहीम उल्ला यूसुफज़ई की बात को पूरी दुनिया में ऑथेंटिक समझा जाता था। मैं समझता हूँ कि रहीम उल्ला यूसुफज़ई के इंतकाल के बाद हमारे मुल्क में अफ़गानिस्तान पर लिखने वाले कोई, मुझे दूर दूर तक कोई ऐसा नज़र नहीं आता। मैं समझता हूँ कि उनकी कमी बमुश्किल ही पूरी हो सकेगी। जहाँ तक आप तलक है सीआर शमसी साहब का, ये पिछले 30-35 साल से हमारा उनके साथ तलक था, और इस शहर में मैं और वो दोनों एक दूसरे कैंप के, अलग अलग कैंप के हम लीडर थे। हमारे दरमियान ताल्लुक भी था बहुत गहरा, हमारे दरमियान दोस्ती भी थी, हमारे दरमियान एक दूसरे के साथ सियासी मुखालफत भी करते थे, लेकिन हमारे दरमियान इज़्ज़त और एहतराम इस हद तक था कि इलेक्शन के बाद ऐसे पता लगता था शायद सब कुछ हमने बुला दिया है। और मैं समझता हूँ कि वर्कर्स के बारे में एक बुलंद आवाज़ थी, और इस वक्त जो बरना ग्रुप में सबसे कदावर कोई लीडर था तो वो सीआर शमसी थे। जब भी सहाफ़त पे कोई भी बात होती है तो एक बड़ा नाम सामने आता है अफजल भट्ट साहब का। किसी भी नुक्ते नज़र से देखें, भट्ट साहब को आप हर जगह पे देखते हैं, और भट्ट साहब के ही साथी थे दोनों,
शमसी साहब भी, रहीमुल्लाह यूसुफ जई साहब भी, दोनों बड़ी शख्सियात आपके एक शाना बशाना रहीं, दाएं बाएं, हमेशा जद्दोजहद में। उनकी जुदाई बड़ी अलमनाक है। देखें, बात चीज़ें बड़ी अनएक्सपेक्टेड होती हैं जो मुद्दों तक आपको यकीन नहीं आता कि ये वाक़या हो चुका है, क्योंकि ये दोनों शख्सियात सीआर शमसी साहब और रहीमुल्लाह यूसुफ जई, दोनों को लोग, इनकी कुछ लोग ख़बर के हवाले से जानते थे, कुछ इनके कॉलम के हवाले से जानते थे, लेकिन जो इनकी वर्कर के साथ कमिटमेंट थी, जो जमहूरियत और जमहूरी इदारों के इस्तेहकाम के लिए इनकी जद्दोजहद थी, उसका ज़माना गवाह है। मैं अभी भी लाशौरी तौर पे उसे अपने करीब महसूस करता हूँ कि अभी हम लिस्ट बना रहे थे कि किसको किसको इतला देनी है, बुलाना है, तो मेरे जहन में अचानक आया कि यार शमसी ना रह जाए कहीं। अल्लाह शायद है मेरे जहन में अभी कि लाशऊर में मौजूद है, मेरे दरमियान मौजूद है। मैं दो लोगों को कहता हूँ कि वो हम में मौजूद है, हमारे दरमियान में है। उसकी कमिटमेंट ऐसी थी कि वो किसी की परवाह नहीं करता था। वो वन मैन आर्मी था। वो कहता था कि मैं आज़ादी इजहार का एक सिपाही हूँ और मैं अकेले ही काफ़ी हूँ सबके लिए। मैं ये समझ रहा हूँ आखिरी नतीजा ये निकलता है कि कहीं से आया था, उसे अल्लाह ताला ने कोई ड्यूटी सौंपी हुई थी, वो ड्यूटी कंप्लीट की और चला गया, अचानक ही गायब हो गया। तो अल्लाह ताला उसे मग़फ़िरत करे। उसकी बेशुमार किस्से कहानियाँ जो जर्नलिज़म के हवाले से भी और ट्रेड यूनियन के भी हवाले से भी है, वो हमारे जहन में घूम रही हैं, और वो इतनी तवील दास्तानें हैं कि वो मुख्तसर वक्त में बयान नहीं की जा। वो जो शमसी था वो शमसी था, दोबारा नहीं आ सकता। इसी तरह रहीमुल्लाह यूसुफ जई साहब, वो बड़ी आला शख्सियत थी, बहुत बहुत बाकमाल शख्सियत थी। एक बार मुझे उन्होंने एक मेरी ख़बर पे तबसरा किया, रहीमुल्लाह यूसुफ सईद ने, यार ये आप ये फ़लाँ लफ्ज़ क्यों रिपीट किया आपने, उसकी जगह ये आ सकता था। इतना बारीक और इतनी ज़ीरक शख्सियत थे वो कि मैं इस्लामाबाद में बैठा हूँ, वो पेशावर में बैठे हैं। वहाँ से उन्होंने फ़ोन किया कि फ़लानी लाइन पढ़ो, एक जुमला ऐसे भी हो सकता था। ये बड़ी उनकी करम नवाजी थी, उनकी मोहब्बत और मेहरबानी थी कि वहाँ बैठ के भी वो हमारे बारे में सोचते थे। ये उनकी शख्सियत, ये तो एक मिसाल है ना, बेशुमार। मैं अगरचे उनके साथ बहुत ज़्यादा नहीं मिला, मोहब्बत का बहुत रिश्ता था, आते थे तो इधर ही आते थे, तो लेकिन है कि वो उनकी भी खला पूरा नहीं हो सकता और शमसी का भी खला पूरा नहीं हो सकता। हम जब आते हैं दुनिया में और एक ऐसे शोबे में जाते हैं जो दूसरे के नकाइस बयान करता है, जो मुआशरे की बेहतरी के लिए काम करता है, उन्हें बड़े बड़े चैलेंज भी आते हैं। आज भी चैलेंज मौजूद हैं, लेकिन ऐसी शख्सियात जो हैं वो सिर्फ शख्स चला जाता है, किरदार पीछे रह जाता है, और जो किरदार तारीख़ की अमानत बने वो कभी नहीं मिटता, अमर हो जाता है। और ये लोग हमेशा याद रखे जाएंगे, क्योंकि इन्होंने कहा है ताहिर लाहौती, उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज़ में कोताही। इसी के साथ ही अस्मत हाशवानी को दीजिए इजाज़त। बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह ने के बाद।